हमारे यहाँ रमजान शरीफ में वितर के बाद इज्तमाई दुआ करते हैं, ये कोई साबित नहीं है, बिदअत है। वितर तो खुद दुआ है, अल्लाहुम्मा हदिना फी मन हदैत, ये दुआ नहीं। मेरा भाई तवाफ के बाद दो रकात जो हैं, एक तो मेहरबानी करके याद रखें ये नफिल नहीं है। एक लोगों की आदत है कि जो लफ्ज़ ज़बान में चढ़ गया है बस चढ़ गया है, दो नफिल और दो नफिल और दो नफिल, कहाँ की नफिल है। एक मसला समझ लो कि जो नफली काम एक दफा अब दो रकात नफिल पढ़ना चाहते हैं, जब शुरू कर दिया वाजिब हो गया, चाहे तवाफ नफिल हो जब शुरू किया वाजिब हो गया, और उसके बाद जो दो रकात है वाजिब उत्तवाफ है। इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह और इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक सुन्नत है, वो कहते हैं कि दो रकात तवाफ के बाद जो पढ़ी जाती है सुन्नत है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि वाजिब। अच्छा, इन दो में फर्क क्या होगा कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह, अगर किसी ने तवाफ किया और दो रकात भूल गया, पढ़ी ही नहीं, वो कहते कोई हर्ज नहीं, ठीक है उसका तवाफ ठीक है, सुन्नत है, पढ़ता तो सवाब था, नहीं पढ़ा तो कोई हर्ज नहीं। लेकिन इमाम हनीफा फरमाते हैं ये वाजिब है, नहीं पढ़ा तो उसको बाद में पढ़नी पड़ेगी, जैसे वितर वाजिब है, अगर नहीं पढ़ा तो कज़ा करना पड़ेगा। क्योंकि ये तकसीम जो है ना जी, फर्ज फर्ज किफाया, वाजिब सुन्नत मुअक्कदा, सुन्नत गैर मुअक्कदा और नफिल, ये इमाम साहब के नज़दीक है, बाकी अइम्मा के नज़दीक फर्ज और सुन्नत बस, उनके नज़दीक वो तकसीम नहीं है कि ये वाजिब है, ये सुन्नत मुअक्कदा है, ये सुन्नत गैर मुअक्कदा है। लेकिन मैंने कई दफ़ा अर्ज किया है ना जी कि इमाम साहब को अल्लाह ने जो गिराई और गहराई दी थी इल्मी, वो किसी और को शायद भी दी हो, वरना हम तो सबके गुलाम हैं रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन, और वैसे भी होना चाहिए। अब देखो ना, इमाम शाफी कितना बड़ा इमाम है, लेकिन इमाम अबू हनीफा के शागिर्द मोहम्मद इब्न हसन शैबानी का शागिर्द है, यानी इमाम साहब के शागिर्द का शागिर्द। अच्छा, इमाम अहमद बिन हंबल तो इमाम शाफी के शागिर्द है, वो तो शागिर्द के शागिर्द का शागिर्द है, और इमाम बुखारी के जो उस्ताद हैं, यानी इमाम बुखारी का उस्ताद अब्दुल्लाह बिन मुबारक अमीरुल मोमिनीन फी हदीस, वो इमाम साहब के शागिर्द हैं, तो बाकी होना भी चाहिए कि इमाम साहब का जो तफक्को है, इसीलिए इमाम शाफी कहते हैं कि अलखल्को इयालुन फिल फिक्हे ले अबी हनीफा, वो कहते थे कि सारी अल्लाह की मखलूक जो है ना फिका के मसले में वो अबू हनीफा के बच्चे हैं, इतना उनकी गहरी नजर। अच्छा, उनने क्यों तकसीम की, उनका उसकी वजह है कि असल से पहले जो चार सुन्नतें हैं या इशा से पहले कभी हुज़ूर ने पढ़ी हैं और कभी नहीं पढ़ी, मकसद है कि ज्यादा जरूरी। लेकिन मगरिब के बाद की दो रकात हैं, फजर से दो रकात पहली हैं, इशा के बाद वो कभी नहीं छोड़ी, तो उन्होंने कहा जो कभी पढ़ी कभी नहीं पढ़ी सुन्नत तो है लेकिन मुअक्कदा नहीं है, जो नहीं छोड़ी है फरमाया वो बिल्कुल मुअक्कद है और ये गैर मुअक्कद है। वाजिब उन्होंने कहा कि जो सफर में भी हुज़ूर पाक ने नहीं छोड़ा, इसका मतलब है वाजिब के भीतर हजूर पाक ने कभी सफर में भी नहीं छोड़े, तो इसलिए ये तकसीम उनके पास है। तो वो फरमाती हैं कि दो रकात वाजिब उत्तवाफ नफिल नहीं। अच्छा, अब एक आदमी ने असर के बाद तवाफ किया, मकरूह वक्त समझ के उसने दो रकात नहीं पढ़ी, कोई हर्ज नहीं, मगरिब के बाद पढ़े, हनाबिला और शवाफे के नज़दीक तो मक्के में दो रकात तवाफ जब चाहो पढ़ सकते हो, लेकिन इमाम साहब फरमाते हैं कि नहीं,
ایک صحیح حدیث ہے، حضور نے منع فرمایا ہے کہ لا صلاۃ بعد العصر حتی تغرب الشمس، عصر کے بعد نماز نہیں ہے جب تک سورج نہ ڈوبے، لا صلاۃ بعد الفجر حتی تطلع الشمس، اور فجر کے بعد بھی کوئی نماز نہیں جب تک سورج نہ نکلے. اسی طرح جب سورج سیدھا سر پہ ہو یا نکل رہا ہو یا ڈوب رہا ہو تو اس وقت بھی کوئی نماز نہیں ہوتی. تو اب امام صاحب فرماتے ہیں کہ عصر کے بعد طواف کیا ہے، دو رکعت نہ پڑھو، جاؤ صفا مروہ دوڑو باقی کام کرو، لیکن مغرب کے بعد دو رکعت پڑھو. اچھا، اور یہی مسئلہ سمجھ لو، اللہ کرے تم سمجھنا بھی چاہو اور یاد بھی رکھو. مجھے تو خیر امید نہیں ہے کہ حاجی مسئلہ یاد رکھے، وہ تو میلے پہ آیا ہوا ہے نا، وہ کو حج کرنے تو نہیں آیا. حج کرنے آتا تو حج کے مسائل یاد نہیں کرتا، نماز پڑھ رہا ہے اور کندھا نکالا ہوا ہے سر، کہ وہ جی احرام میں ہے، ماشاء اللہ نماز مکروہ ہو گئی، احرام باندھا ہوا ہے آپ نے، احرام باندھا ہوا ہے اور احرام جو ہے وہ چادر جو ہے وہ ناف سے نیچے ہے، وہ تو نماز ہی نہیں ہوئی تمہاری، تو طواف کیسے ہوگا؟ کیونکہ سرہ سے لے کر گھٹنے تک یہ عورہ ہے، اگر اس میں دو انگلی کا ایک انگل کے برابر بھی جگہ ننگی ہو تو نماز نہیں ہوگی. یعنی پھر ناف سے ایک بالش تک نیچے چاہے بدن نظر آ رہا ہو، پرواہ ہی نہیں، حاجی صاحب عمرے میں ہے نا. انا للہ و انا الیہ راجعون ولا نقول الا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی، یہی کہہ سکتے ہیں. اور کیا ایک بات یاد رکھو، مثلا ہم نے عصر کے بعد طواف کیا، ٹھیک ہے، دو رکعت ہم نے پڑھ لی. امام صاحب فرماتے ہیں، امام شافعی، امام حنبل، کہ بھئی یہ ذوات الاسباب جو نماز ہے نا، کہ اب طواف کی وجہ سے ہمیں پڑھنی پڑ گئی ہے، تو یہ ہم پڑھ سکتے ہیں، ویسے نہ پڑھے. یا وہ کہہ دیں کہ مسجد میں آیا، تحیت المسجد کی بھی ایک حدیث ہے کہ مت بیٹھو جب تک دو رکعت نہ پڑھو، تو وہ پڑھ سکتا ہے. چلو ہم نے پڑھ لی، ان کے قول کے مطابق ٹھیک بھی ہو گئی، لیکن ایک حدیث تو مخالف ہے نا کہ عصر کے بعد کوئی نماز نہیں. مسئلہ سمجھو بھائی، میں نے مان لیا امام شافعی کا قول ٹھیک ہے، حنابلہ کا قول ٹھیک ہے، نماز دو رکعت پڑھی ہو گئی، لیکن ایک حدیث مخالف ہے کہ نہیں؟ اور اگر ہم مغرب کے بعد پڑھیں گے تو کوئی حدیث مخالف ہے؟ وہ تو پھر بال اتفاق جائز ہوگی نا. تو امام شافعی کے نزدیک بھی، امام احمد حنبل کے نزدیک بھی، امام صاحب کے نزدیک بھی، سب کے نزدیک، چونکہ مغرب کے بعد پر تو اعتراض ہے ہی نہیں نا. اس لیے میں نے کہا نا کہ امام صاحب کا جو فقہ ہے نا جی، وہ بڑا یعنی انتہائی مشکل ترین مسائل، اور کیوں نہ ہو بھائی، جن کی زندگی تقوی سے گزری اور جنہوں نے پوری جیونی بٹھائی تھی 70 علماء کی ایک ایک مسئلے پر بحث کرنے. ہاں وہ ایک مسئلہ اور بھی، مثلا ہمارے ذمہ دو رکعت طواف کے ہیں، ہم نے مغرب کی نماز پڑھ لی، اب پہلے دو رکعت پڑھیں پھر مغرب کے بعد والی سنت پڑھیں، یہ بھی یاد رکھو، کیونکہ وہ دو رکعت واجب ہیں، مغرب کے بعد والی دو رکعت تو سنت ہے، تو واجب جو ہے وہ سنت پہ مقدم ہوتا ہے. اس لیے پہلے ہم دو رکعت پڑھیں گے طواف والی، اور اس کے بعد پھر دو رکعت تو سنت موقعہ ہے، کیونکہ یہ 12 رکعتیں ایسی محبوب ہیں حضور کو، اور فرمایا کہ جو آدمی ادا کرتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنا دیتے ہیں. اور 12 رکعتیں کیسے؟ دو رکعت فجر سے پہلے، 4 رکعت ظہر سے پہلے، 6 ہو گئی، 2 رکعت ظہر کے بعد 8 ہو گئی، اور 2 رکعت مغرب کے بعد 10 ہو گئی، اور 2 رکعت عشاء کے بعد 12 رکعتیں.